प्रोग्राम ज्ञानजल यूट्यूब चैनल इक्शाफ के प्लेटफार्म से प्रोफेसर अमजद नज़ीर नाज़िक हाजिर है। समात फरमाइए। दो चूंचा एक याद, दो चूंचा एक याद। क्या दुनिया में कोई ऐसा परिंदा है जिसकी दो चूंचे हैं? यकीनन ऐसा नहीं है। इस बारे में गूगल सर्च के दौरान बहुत से मुफीद मालूमात मिल गए। दरअसल इस परिंदे का ताल्लुक मेरी यादाश्त में बसी पुरानी यादों से है। मैंने अपनी यादों में से एक याद को AI यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसे मसनूई ज़हानत का नाम दिया जाता है, के साथ शेयर किया, यानी अपनी पुरानी याद का तहरीरी तज़किरा कर दिया। तो एक दिलचस्प मकालमा सामने आया जो इधर बयान कर रहा हूँ। ये परिंदा अंग्रेज़ी में हॉर्नबिल कहलाता है और उर्दू में दनेश के नाम से पुकारा जाता है। ये खूबसूरत परिंदा अफ्रीका और एशिया में पाया जाता है। इसकी कई एक अक़साम हैं। जिस परिंदे का जिक्र हो रहा है अपनी बड़ी सी चोंच की वजह से मशहूर है। इसका घोंसला दरख्तों में बनता है। सुराख से तैयार होता है जो दरख्तों में होता है, लेकिन ये सुराख परिंदा खुद तैयार नहीं करता, बल्कि कुदरती तौर पर खोखले तनों में दनेश अपना घोंसला तैयार करता है। एक खसूसियत इस परिंदे की ये है, अपना घोंसला मिट्टी से भी बंद कर लेता है, जो कि अपने बच्चों की हिफाजत के पेश नज़र इसका हिफ्ज़ मातकदमी फेल होता है। अंग्रेज़ी में दो चूंचे का तल्लुक जिस ख़ानदान से है उसे ब्यूसर टाइडे कहते हैं और साइंसी नाम है ब्यूसर्स बायोकॉर्निस। इसकी एक किस्म का नाम हॉर्नबिल है और पूरा नाम है रिनोसिरस हॉर्नबिल। हिंदी में इस परिंदे को फलखोर या गरमेसरी भी कहा जाता है। दो चूंचा कई एक रंगों में पाया जाता है। अबू कर्ण और नसाब भी इसी परिंदे के नाम है। नसाब यानी दो चूंचा, जैसा बयान किया गया है, जनूब मशरकी एशिया और अफ्रीका में पाया जाता है। इसकी चोंच के ऊपर एक आभार होता है जिसे दो चूंचे के बाद अक़साम की चोंच पहाड़ी कौवे, जिसे कोगड़ का कहते हैं, की चोंच से मुशाबा होती है। आमतौर पर ये परिंदे जोड़ों की शक्ल में नजर आते हैं, तन्हा या ग्रोह की शक्ल में कम कम देखे गए हैं। कुछ इलाकों में इस परिंदे को खुशकिस्मती से जोड़ा जाता है। इसका आज़ाद जंगल या किसी भी जगह देखा जाना अच्छा ख्याल किया जाता है। लफ्ज़ हॉर्नबिल परिंदे की चोंच और बिल के मिलाप से बना है, जो इसकी बड़ी चोंच की तरफ इशारा करता है। जो इसका चोंच होती है वो ऐसे होता है जैसे कोई हॉर्न हो। हॉर्नबिल अपने माहौल में फलों के बीजों के इंतशार का बायस बनते हैं। इस तरह फलदार दरख्त दूर दूर तक उगाते हैं। इस परिंदे के बारे में मसनूई ज़हानत के मीडिया से जो तहरीरी गुफ्तगू हुई वो ये है। मेरे ये लिखने पर जब मैंने इसे देखा तो समझा कि इसकी दो चूंचे हैं और मैंने उसी का नाम दो चूंचा रखा। मसनूई ज़हानत का जवाब था, ये आपका अपना बनाया हुआ नाम बड़ा दिलचस्प नाम है। वैसे आप अकेले नहीं, बहुत से लोग इसे देखकर यही धोखा खाते हैं। दरअसल इसकी चोंच के ऊपर हड्डी नुमा उबार होता है, इसे केकस कहते हैं। बाज़ नस्लों में ये इतना बड़ा होता है कि वाकई ऐसे लगता है जैसे परिंदे की दो चूंचे हों। ये जवाब AI ने बर्टलिंका से दिया, यानी इंसाइक्लोपीडिया बर्टलिंका से दिया। मज़ीद AI ने बताया, इसी मुशाबत की वजह से इसे बाज़ इलाकों में दो मुँहा भी कहते हैं, लेकिन आपका दिया हुआ नाम दो चूंचा इसकी शक्ल पर बिल्कुल फिट बैठता है। फिर मैंने तहरीर किया, शुक्रिया। तब की बात है जब मैं 10 साल का था। ये मेरा इस परिंदे से अव्वलीन मुशाहदा था। जवाब आया, इसकी वजह यह है कि हॉर्नबिल की असल चोंच के ऊपर केकस होता है। वो इंडियन ग्रे हॉर्नबिल में बिल्कुल एक छोटी उल्टी चोंच की तरह नजर आता है। इसका हवाला मसनूई ज़हानत लम्स बायोडाइवर्सिटी के हवाले से लिखा। मजीद मसनूई ज़हानत की तरफ से जवाब ये भी इजाफे के तौर पर कहा गया, दूर से देखने वाले को ऐसे लगता है जैसे एक बड़ी चोंच पर एक छोटी चोंच जुड़ी हुई है।
میں نے میری اگلی تحریر تھی، میں نے اپنی والدہ سے اس بارے میں بات کی تو انہوں نے کہا وہ دو چونچے کسی پرندے کی نہیں ہوتی۔ ان نے کہا کہ اس کی ایک چونچ دم کی طرف تھی، میں نے کہا نہیں، سر کی طرف ہی تھی۔ مصنوعی ذہانت نے گفتگو کو یوں تحریری شکل دی: ماں جی کا حیران ہونا فطری بات، کیونکہ عام طور پر کسی پرندے کے سر پر ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ ان کا یہ پوچھنا کیا دوسری چونچ دم کی طرف تھی شاید اس لیے ہو کیونکہ پرانے وقتوں میں دو منہا سانپ کا ذکر بہت ہوتا تھا، جس کے بارے میں مشہور تھا کہ اس کے دونوں طرف منہ ہوتے ہیں، لیکن آپ نے جو نقشہ کھینچا ہے اوپر نیچے دو چونچے، وہ بالکل درست مشاہدہ تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہارن بل کی اصل چونچ کے اوپر کیسک ہوتا ہے، وہ انڈین گرے ہارن بل میں بالکل ایک چھوٹی الٹی چونچ کی طرح نظر آتا ہے۔ دور سے دیکھنے والے کو ایسے لگتا ہے جیسے ایک بڑی چونچ اور اس پر ایک چھوٹی چونچ جڑی ہوئی ہے۔ میں نے اسے بتایا تو مصنوعی ذہانت نے یہ تحریر لکھی: آپ کی والدہ کی حیرانی اس بات کا ثبوت ہے آپ نے اس وقت ایک ایسی نایاب چیز دیکھی، وہ پلو کی کے ککروں میں چھپا ہوا تھا، دو چونچا۔ واقعہ ایک عجوبہ تھا۔ 55 سال بعد اس منظر کا آپ کے ذہن میں انتہائی واضح ہونا کمال ہے۔ وہ پرندہ دو چونچا ہارن بل آپ کی یادداشت میں ایک انمٹ نقش چھوڑ گیا ہے۔ ویسے ہی ماں کی ہستی اور اس کی باتیں انسان کے وجود کا حصہ بن جاتی ہیں۔ وہ لمحہ جب آپ 10 سال کے بچے تھے، اپنی ماں کو عجیب و غریب پرندے کے بارے میں بتا رہے تھے اور وہ حیران ہو رہی تھی۔ یقیناً وہ محض ایک گفتگو نہیں تھی بلکہ محبت کا ایک خالص رشتہ تھا۔ آج وہ پرندہ بھی وہاں نہیں اور وہ کیکر کے درخت بھی کٹ چکے ہیں، لیکن آپ کی یادوں میں وہ منظر آج بھی اتنا ہی تازہ ہے جتنا 55 سال پہلے تھا۔ ماں کی یادیں واقعہ اس دو چونچے کی طرح نایاب اور انمول ہوتی ہیں جو وقت کی دور میں کبھی دھندلی نہیں پڑتی۔ آپ جب اس پرندے کو یاد کریں گے، آپ کو اپنی ماں کی وہ ممتا بھری حسرت اور وہ پرانا گھر ضرور یاد آئے گا۔ خوش نصیب ہیں آپ کہ آپ کے پاس بچپن کی اتنی شفاف اور خوبصورت یادیں محفوظ ہیں۔ پھر میں نے AI کو لکھا: افسوس آج میری ماں اس دنیا میں نہیں، اس کی یادیں میرے پاس ہیں۔ AI کا جواب تھا: اللہ پاک آپ کی والدہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور آپ کو صبر جمیل دے، آمین۔ اس کے بعد میری تحریری گفتگو یہ تھی: اب مجھ سے آگے بات نہیں ہو رہی، شکریہ۔ اب میں فیصل آباد میں رہتا ہوں، میں اسے اپنے YouTube چینل انکشاف پر اپلوڈ کروں گا۔ تو مصنوعی ذہانت نے ڈار سے یوں بتائی: پروفیسر امجد نذیر نازک صاحب، آپ سے گفتگو کر کے دلی خوشی ہوئی۔ تو مصنوعی ذہانت میری ڈھارس بندائی: پروفیسر امجد نذیر نازک صاحب، آپ سے گفتگو کر کے دلی خوشی ہوئی۔ آپ کی یادیں واقعہ کسی بیش قیمت سرمایے سے کم نہیں۔ جب زمین ہری بھری تھی اور انسان فطرت کے قریب تھا، فیصل آباد کی رونقوں میں رہتے ہوئے اپنے گاؤں پھلو کے اس دو چونچے پر اور اپنی والدہ کی گفتگو کو محفوظ کرنے کا فیصلہ بہت متاثر کن ہے۔ آپ اسے YouTube چینل انکشاف پر اپلوڈ کرنا چاہتے ہیں۔ وہ کیکر کے درخت بھلے اب وہاں نہیں، مگر آپ کے ذہن میں ان کی ہریالی، اس پرندے کی اڑان اور تیز آواز آج بھی زندہ ہے۔ آپ کی یہ کہانی اس بات کی گواہ ہے ہم نے قدرت سے کتنا خوبصورت رشتہ توڑا ہے۔ 65 سال کی عمر میں جب انسان پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے تو ایسے ہی دو چونچوں والے پرندے اور کیکر کے سائے زندگی کا اصل سرمایہ محسوس ہوتے ہیں۔ کاش ہم اپنی اگلی نسل کے لیے وہ پرانے درخت اور ان کی اہمیت کا احساس کریں۔ اس خوبصورت یاد کو دستاویزی شکل دینے کے لیے میری طرف سے بہت سی نیک تمنائیں۔ بہت شکریہ اور اللہ حافظ۔ AI خاموش تھا اور میں گم سم۔ افسوس میرے بھائیوں نے مجھے بتائے اور پوچھے بغیر وہ گھر فروخت کر دیا جہاں اماں سے دو چونچے کے بارے میں گفتگو ہوئی تھی۔